प्राइमरी सतह पर कितने हॉस्पिटल्स को अपग्रेड कर दिया गया है? प्राइमरी के हमारे 2500 से जायद पूरे पंजाब में और 300 से जायद रूरल हेल्थ सेंटर्स हैं। आपको पंजाब में जितने भी नए अस्पताल हैं या मेडिकल कॉलेज हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, वो सारी हमारे दौर की नजर आती हैं। कैंसर अस्पताल शुरू किया, 55 अरब रुपए की मालियत का अस्पताल जो है वो पाकिस्तान में कहीं नहीं बना। कैंसर अस्पताल बन रहा है, उसको हमने 1.5 से 2 साल में मुकम्मल करना है। वो सारे पूरे पाकिस्तान से लोग वहाँ पर आएंगे। प्रोफेशनल मैनेजमेंट है, जो एक पॉलिसी मेकिंग है, डिपार्टमेंट को रन आपने कैसे करना है, उसमें मैं शबाशिर साहब का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि एज ए लीडर, एज ए टीचर और एज एक बड़े भाई के उन्होंने मुझे बहुत शफकत दी और एक सख्त उस्ताद जैसा सिखाता है उससे मुझे सिखाया। हमने सरगोदा कार्डिक इंस्टीट्यूट शुरू किया है, एक बहुत लेटेस्ट जदीद तरीन अस्पताल होगा। 16 अरब रुपए की मालियत का हम वो बना रहे हैं। पुराने अस्पताल मौजूद है, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग कर रहे हैं, नए डॉक्टर्स भर्ती कर रहे हैं, नर्सेज भर्ती कर रहे हैं, दवाइयों की अवेलेबिलिटी बेहतर कर रहे हैं। अभी एक कार्डिक, कैंसर, हेपेटाइटिस और एड्स की दवाइयात हम घरों में दे रहे हैं, डोर स्टेप पे दे रहे हैं, ताकि लोगों को लाइनों में ना खड़ा होना पड़े। तो जो ही थोड़ा सा शऊर आया 5 से 7 साल की उम्र में, मैं अपने बड़े भाई को देख रहा हूँ, मुझसे उम्र में 2.25 साल बड़े हैं, लेकिन उनकी हैसियत एक वालिद की तरह है और मैंने उनसे जिंदगी में बहुत सीखा है। Hello everyone, you are watching Front Foot Podcast and I'm your host खुशबू अफजाल। नाज़रीन, किसी भी कौम के शहरियों की सेहत उसकी तरक्की और खुशहाली के लिए इंतहाई अहम होती है। इसीलिए हमने आज के पॉडकास्ट में अपने एक ऐसे ही गेस्ट को मदऊ किया है जो कि सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक साहब हैं। उनको वेलकम करने से पहले मैं आपसे कहूँगी कि इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आप लोग भी खबरें डिजिटल फैमिली का हिस्सा बन सकें। वेलकम करते हैं अपने गेस्ट को, खुशामदीद कहेंगे। सर, आपको बहुत शुक्रिया, आपका आपने वक्त दिया। सर, सबसे पहले बताइएगा कि पंजाब में डेंगू की क्या सूरत हाल है? बेटी, एक तो आपका बहुत शुक्रिया, खबरें डिजिटल का शुक्रिया। आपने एक बहुत अहम मौजू के लिए मेरा इंटरव्यू कर रही हैं, थैंक यू वेरी मच। आपने जो बेटी डेंगू का सवाल किया, डेंगू आपको पता है कि एक हमारा फ्लैगशिप प्रोग्राम है जो शहबाज साहब के दौर से हम इस पर काम कर रहे हैं। 2011 की जो आउटब्रेक थी, उसके बाद 2018 तक हमने इस पर काम किया और अल्लाह पाक का एहसान है कि इस रीजन में हमने एक लीड रोल है हमारा कि इसकी प्रिवेंटिव हमने काम कैसे करना है। इस वक्त करंट जो सिचुएशन है, मौसम की भी जा रहा तब्दीली है, टेम्परेचर की तब्दीली है और इस वक्त डिक्लाइन है। पंजाब में सिर्फ रावलपिंडी के 2 टाउन ऐसे हैं जो हिट हुए हैं और लाहौर समेत शेखुपुरा, फैसलाबाद, गुजरांवाला, मुल्तान, बहालपुर, यहाँ पे सूरत हाल मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में रही है। अब पिंडी में भी जो पेशेंट्स हैं उनकी तादाद में काफ़ी कमी है। 130-40 पेशेंट तक हम 24 घंटे में गए थे, अब हम 100 से नीचे आ गए हैं। और जहाँ तक अस्पतालों में इक़दामात का ताल्लुक है, ट्रेन डॉक्टर्स मौजूद हैं, हम हर साल ट्रेनिंग करते हैं और ट्रेनिंग का ये जो है ना दौरानिया चलता रहता है। और हमारा एक डेंगू एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप है डियाक, जिसकी हम रेगुलर मीटिंग करते हैं और इसके जो सारे प्रोटोकॉल्स हैं वो बन चुके हैं। साथ साथ रिसर्च वर्क भी हमारा हो रहा है और हमारे जो प्रोफेसर हैं, एसोसिएट हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, कंसल्टेंट्स हैं, वो इस पे काम करते हैं। जो क्रिटिकल पेशेंट्स हैं वो भी डैशबोर्ड में हमारे पास आ रहे हैं और उनका जो इलाज मुआवजा और जो भी उनके सारा मामलात हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह डिपार्टमेंट उनको खुद देख रहा है। और सारा चूँकि निज़ाम ये IT पे है, हमारा सारा प्रिवेंटिव और क्रिएटिव दोनों, इसलिए हम ऑफिस में बैठ के हमारे इल्म में है कि मुल्तान पेशेंट कहाँ पे है, मुल्तान पेशेंट का ट्रीटमेंट क्या हो रहा है, रावलपिंडी में क्या हो रहा है, लाहौर में क्या हो रहा है, फील्ड एक्टिविटीज़ क्या हो रही हैं, कौन सा महकमा कितना काम कर रहा है, कितना काम नहीं कर रहा। और जो हमारी कैबिनेट कमेटी है जिसमें इमरान नज़ीर साहब और मैं काम करते हैं और सारे डिपार्टमेंट्स हमारे साथ हैं, सिर्फ हेल्थ का नहीं है, उसमें डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ भी हैं, सैनिटेशन अथॉरिटीज़ भी हैं, उसमें फॉरेस्ट्री भी है, हाउसिंग भी है। तो अंडर वन रूफ बैठ के हम उस पर काम करते हैं। उससे फ़ायदा ये होता है कि एक इंटीग्रेटेड एफर्ट होती है जो हम मिलकर करते हैं हर साल। अच्छा सर, बताइएगा कि प्राइमरी सतह पर कितने हॉस्पिटल्स को अपग्रेड कर दिया गया है? देखिए, ये ना ऑनगोइंग प्रोसेस है। हमने अपने पिछले दौर में जब शहबाज साहब के साथ हम काम कर रहे थे, ख्वाजा साहब और मैं दोनों, इमरान नज़ीर साहब मैं दोनों, मेरे पास चूँकि स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर और मेडिकल एजुकेशन है, उनके पास प्राइमरी है। मैंने चूँकि दोनों डिपार्टमेंट्स में 4 साल काम किया, मैं उस वक्त एडवाइज़र था, दोनों महकमों को रन कर रहा था और हमारा कोऑर्डिनेशन है दोनों डिपार्टमेंट्स का, तो मेरे इल्म में चीज़ें होती हैं। फिर CM जब हर हफ्ते चीफ मिनिस्टर साहब मीटिंग करती हैं तो हम एक दूसरे से ज़ाहिर है कि डिस्कशन भी कर रहे होते हैं और एक कंसेंसस डिसीजन भी हमारा आता है जो हम CM साहबा के साथ मिलकर करते हैं। जो आपने सवाल किया प्राइमरी की, देखिए प्राइमरी और टीचिंग ना आपस में एक बहुत गहरा इसका राब्ता है। टीचिंग का जो रश है उसको कम करने के लिए आपको प्राइमरी और सेकेंडरी को बेहतर करना है। प्राइमरी के हमारे 2500 से जायद बेसिकल यूनिट्स हैं, 2500 से जायद पूरे पंजाब में और 300 से जायद रूरल हेल्थ सेंटर्स हैं। तो इनको मरहलावार सबको रेनोवेट किया जा रहा है। रेनोवेशन से मुराद है कि एक तो बिल्डिंग रिपेयर की जा रही है और एक ऐसा अपीयरेंस देना है जिससे जब पेशेंट आए तो उसके ज़हन पे एक अच्छा असर पड़े। अच्छा, सिर्फ स्ट्रक्चर की हद तक नहीं, जो बेसिक मेडिसिन है
جو ڈاکٹر ویریبلٹی ہے, جو LHV ہے, جو ڈسپینسر ہے, جو ویکسینیٹر ہے, جو دوائیوں کا سٹینڈرڈ ہے, تو ساری چیز کو ری ایڈریس کیا جا رہا ہے اور اگلے 2 مالیاتی سالوں میں انشاءاللہ ہم اس کو مکمل کر لیں گے. اچھا سر, بتائے گا کہ آئین پاکستان کے آرٹیکل 38 کے اکارڈنگلی ریاست لوگوں کی فلاح و بہبود کے ساتھ ساتھ ان کی ہیلتھ کی بھی ذمہ دار ہے, لیکن اگر ہم حقیقت میں دیکھیں تو ایسا کچھ دکھائی نہیں دیتا. کیا سمجھتے ہیں, کیا وجوہات ہیں؟ یہ بات آپ کی درست ہے. اس کی وجوہات دیکھیں, کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ایک بیسک رائٹ ہر شہری کو دیتا ہے, اور جو ریاست ماں جیسی ہے وہ ہے یا نہیں ہے اس پہ بحث ہو سکتی ہے, لیکن ماں کی بھی لمٹس ہیں. ہم اپنے گھروں میں دیکھ لیں, ایک والدہ ایک والدہ ان کی خواہش ہے اپنا سب کچھ اپنی اولاد کو دے دوں, لیکن ڈپینڈ کرتا ہے اس کی پاکٹ پہ, اس کی جیب میں کس حد تک وہ افورڈ کر سکتی ہے. نمبر 1. نمبر 2, جو آئین پاکستان میں یہ ساری چیزیں موجود ہیں کہ ہم بیسک رائٹس ہیں ایک شہری کے, ڈپارٹمنٹ یا گورنمنٹ جب بھی کم از کم میری پارٹی کی آتی ہے ہم اس پہ پوری کوشش کرتے ہیں. آپ کو پنجاب میں جتنے بھی نئے ہسپتال ہیں یا میڈیکل کالج ہیں, یونیورسٹیز ہیں, وہ ساری ہمارے دور کی نظر آتی ہیں. ابھی جب ہم 7 تو 8 ماہ پہلے ہمیں ذمہ داری ملی ہے تو چیف منسٹر پنجاب نے بی مریم نے, آپ دیکھیں کینسر اسپتال شروع کیا, 55 ارب روپے کی مالیت کا, 55 ارب روپے کی مالیت کا ہسپتال جو ہے وہ ابھی پاکستان میں کہیں نہیں بنا. ہم نے ہی اپنا ریکارڈ توڑا ہے. ہم نے PKLI بنایا تھا آج سے 8 سال پہلے 20 ارب روپے کی مالیت کا, جو آج پورے پاکستان میں پیشنٹس آ رہے ہیں. جو پنجاب کا دیکھیں اسپتال بنتا ہے نا, اس میں پورے پاکستان سے لوگ آنے ہیں. کینسر اسپتال بن رہا ہے, اس کو ہم نے 1.5 سے 2 سال میں مکمل کرنا ہے, وہ ظاہر ہے پورے پاکستان سے لوگ وہاں پر آئیں گے. ہم نے سرگودا کارڈک انسٹیٹیوٹ شروع کیا ہے, ایک بہت لیٹسٹ جدید ترین اسپتال ہوگا, 16 ارب روپے کی مالیت کا ہم وہ بنا رہے ہیں. PAC2 لاہور میں پھر 16 ارب کا شروع کیا ہے. تو بہت سے پروگرامز ہیں. MRR کا پروگرام ہے جو پچھلی گورنمنٹ نے شروع کیا تھا, نگران حکومت نے بڑا اچھا کام کیا تھا, اس کو 30 ارب روپے سے ہم نے مکمل کیا, جس سے ہمارے تھیٹرز, لفٹیں, کمرے, وارڈز, ICUs سب کو ہم نے رینوویٹ کیا. تو یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے, یہ چلتا رہتا. ساتھ ساتھ ہسپتال بنتے رہیں گے, ان کے اندر ہمیشہ ضرورت محسوس ہوتی رہے گی, وہ نئے بنتے رہیں گے. اچھا سر, بتائیے گا کہ آپ لوگوں کی جانب سے کمزور اور پسماندہ آبادی کو صحت کی سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, ہیلتھ ایک امپورٹنٹ ترین فنومینا ہے, اس میں کوئی بحث اور شک نہیں ہے. ہیلتھ جتنی ہم پور آف دا پور کو سپلائی کریں گے, اتنا جو خط غربت سے نیچے جو لوگ جاتے ہیں وہ نہیں جائیں گے. خدا نہ خاصا کسی کا بائی پاس ہونا ہے, کسی کا کڈنی ٹرانسپلانٹ ہے, کسی کا گائنی کا ایشو ہے, اگر اس کو صحت کی سہولت نہیں مل رہی ہوگی تو اس کو گھر کی کوئی چیز بیچنی پڑے گی اور وہ 1 اسٹیپ نیچے جائے گا. یہی ٹارگٹ ہے چیف منسٹر پنجاب بی مریم کا اور ڈپارٹمنٹ کا, جس پہ ہم کام کر رہے ہیں. اور ہم نے جو اپنے نئے ہسپتال شروع کیے ہیں, جو پرانے ہسپتال موجود ہیں ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کر رہے ہیں, نئے ڈاکٹرز بھرتی کر رہے ہیں, نرسز بھرتی کر رہے ہیں, دوائیوں کی اویلیبلٹی بہتر کر رہے ہیں. ابھی ایک ہم نے 4 ماہ پہلے پروگرام شروع کیا تھا جس سے کارڈک, کینسر, ہیپاٹائٹس اور ایڈس کی ادویات ہم گھروں میں دے رہے ہیں, ڈور اسٹیپ پہ دے رہے ہیں, تاکہ لوگوں کو آنے کے لیے چیک کرنے کے لیے آنا 3 ماہ بعد آئیں, ہر ہفتے یا ہر 15 دن بعد, ہر مہینے لائنوں میں نہ کھڑا ہونا پڑے. تو چیزوں پہ ٹائم ضرور لگے گا, لیکن ہماری پورے پنجاب میں ہر ہسپتال میں ہم ریفارم کر رہے ہیں. ٹھیک. اچھا سر, فرمائیے گا کہ آپ کے بڑے بھائی خواجہ سعد رفیق اور آپ کے والد صاحب خواجہ رفیق ملک کے نامور سیاستدان ہیں, آپ نے ان سے کیا چیزیں اڈاپٹ کی؟ انہیریٹڈ اپنے والد سے ہی ہے. والد صاحب نے تحریک پاکستان میں عملی طور پہ حصہ لیا, اور امرتسر میں انہوں نے قائد اعظم علیہ الرحمہ کی قیادت میں جس طرح اور بھی بہت سے نوجوان کام کر رہے تھے, تحریک پاکستان ان کا کردار ہے. پھر والد صاحب نے پاکستان میں ان لوگوں میں شامل ہیں جنہوں نے بنیادی جمہوریت کی بنیاد رکھی, نمبر 1. نمبر 2, مارشلوں سے لڑنا اور جیلیں کاٹنی اور آمریتوں کا مقابلہ کرنا, اس میں میرے والد کا نام ہمیشہ رہے گا. اور پھر 72 میں ان کو شہید کر دے گا جب میں 7.5 سال کا تھا, بھائی 9.5 سال کے تھے. میں نے اپنے والد کو دیکھا جب 7.5 سال کی عمر سے. زیادہ تر میں نے اپنے بزرگوں سے ہی ان کی باتیں سنی ہیں. والدہ کا ہمارے پر بڑا اہم رول ہے ہم دونوں بھائیوں کی زندگی میں, اور ہمارے والدہ نے, والدہ بھی تھیں, وہ ہمارے والد بھی تھے, اور ہماری ٹیچر بھی تھی. وہ BA B.Ed تھیں, پڑھی لکھی خاتون تھیں. لیکن بھائی کے ساتھ میری جو زندگی ہے وہ تو ایک ایک لمحہ اکٹھے گزرا ہے نا. تو جو ہی تھوڑا سا شعور آیا 5-6 7 سال کی عمر میں اپنے بڑے بھائی کو دیکھ رہا ہوں, مجھ سے عمر میں 2.25 سال بڑے ہیں, لیکن ان کی حیثیت ایک والد کی طرح ہے, اور میں نے ان سے زندگی میں بہت سیکھا ہے. ان کے جو اصول ہیں, ظاہر ہے مجھے وہ دیکھ, والد کی تو میں نے باتیں ظاہر سنی ہیں, وہ تو ایک بہت ہی ایک بہادر ڈیموکریٹ تھے, اور وہ میرے بھائی سے بھی بڑھ کے تھے اپنے موقف میں. لیکن یہ ہے کہ میرے زندگی پہ میرے بڑے بھائی کا بہت اثر ہے. ایک اور شخصیت ہے جس سے میں نے بہت سیکھا ہے, وہ شہباز صاحب کا نام میں ضرور لوں گا. میں ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہوں, ایک پولیٹیشین ہوں, سیاست کی مجھے سمجھ ہے, لیکن جو ایک پروفیشنل مینجمنٹ ہے, جو ایک پالیسی میکنگ ہے, ڈپارٹمنٹ کو رن آپ نے کیسے کرنا ہے,
اس میں شہباز شریف صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ ایز اے لیڈر، ایز اے ٹیچر اور ایز ایک بڑے بھائی کے انہوں نے مجھے بہت شفقت دی، شفقت کے ساتھ سختی بھی بہت کی انہوں نے مجھے، اور ایک سخت استاد جیسا سکھاتا ہے اس طرح مجھے نے سکھایا. میں ایک طالب علم ہوں لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ پروفیسر کے ساتھ بیٹھ کے، بیوروکریٹ کے ساتھ بیٹھ کے انہی کے لیول پہ بات کروں تاکہ پالیسی میکنگ میں فائدہ اور عام لوگوں کو فائدہ ہو. ٹھیک. سرکاری ہسپتالوں میں آنے والے مریضوں کی صحت اور سہولیات کے حوالے سے آپ لوگ کوشاں ہیں، آپ کا یہ بیان سامنے آیا، اس پر آپ پبلک کو کیا اپڈیٹس دیں گے؟ پہلی بات ہے کام کی، یہ بڑے قابل لوگ ہیں اور یہ سب آنیسٹ لوگ ہیں. جہاں تک ایل جی ایچ کا اور سروس کا تعلق ہے، یہ لوگ بیسیکلی ٹیچنگ کیڈر کے ہیں. وہ ان کی اپنی ٹیچنگ کیڈر اور ایک اپنی سینیورٹی بھی ہے. وہ رولز میں کچھ چیزوں کی کمی ہے، وہ رولز کو ہم امپروو کر رہے ہیں. اگر وہ انشاءاللہ ہو جائیں گے رولز امپروو، پھر تو دونوں کنٹینیو کریں گے. سروس والے جو ہیں ان پہ کام کا لوڈ بہت زیادہ ہے، بالکل انہوں نے کہا ہے، لیکن جب تک ایک نیا بندہ نہیں آئے گا پہلی بات وہ کام کرتے رہیں گے. لیڈی ولنگٹن کی جو آپ نے بات کی، ریٹائرمنٹ سے ہر بندہ 4-5-6 ماہ پہلے جو ہے وہ یہ کہتا ہے کیونکہ اس نے اپنی کئی کام ایسے کرنے تو جو مکمل کرنے ہوتے ہیں. تو ایسے ڈپارٹمنٹ میں خدا نخواستہ کسی اور وجہ سے جو ہے نا وہ ایم ایس وہ نہیں چھوڑے. یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے. 55 انسٹیٹیوٹس ہیں ہمارے، ایم ایس صاحبان بھی آتے رہیں گے، ریٹائر ہوتے رہیں گے، کوئی اپنی مصروفیت کی بنیاد پر رخصت لے لے گا. تو یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے، یہ چلتا رہتا ہے. اچھا سر، بتائیے گا کہ حکومت نے صحت کی کچھ تنظیموں کے ساتھ مل کر بیماریوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیسز سامنے آ رہے ہیں. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ تو یہ دیکھیں پوری دنیا میں ایک ایسا ملک بھارت، جو ہم کہیں کہ ہم امریکہ، آسٹریلیا یا برطانیہ کا مقابلہ کر رہے ہیں، تو معاشی طور پہ ہم نہیں ان کا مقابلہ کر سکتے. ہم جو مرضی کہیں، حقیقت ہی ہے. لیکن پاکستان میں اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ امپرومنٹ کی بہت ضرورت ہے. پنجاب میں کوئی اس میں شک نہیں، میں کبھی اس پہ بحث نہیں کرتا. لیکن جتنی جلدی ٹراما پیشنٹ کو، ایکسیڈنٹ پیشنٹ کو، کارڈک پیشنٹ کو ایک ڈاکٹر کی توجہ مل جاتی ہے، اس کی دنیا میں مثال کم ملتی ہے. سو وسائل بالکل ہم بڑھا رہے ہیں، میو میں، جنا میں. اب دیکھیں کارڈک پہ اگر ہم آتے ہیں نا، تو اس وقت لاہور میں PSC 2 بن رہا ہے 16 ارب روپے کا. سرگودا انسٹیٹیوٹ ہم نے جو شروع کیا، نواز شریف سرگودا انسٹیٹیوٹ، 16 ارب روپے کا وہ بن رہا ہے. رحیم یار خان میں کارڈک سرجری ہم نے شروع کر دی، آتے ہی ڈیلے تھا پروجیکٹ، اس کو آتے مکمل کیا. اس وقت رحیم یار خان میں کارڈک سرجری ہو رہی ہے. ساہیوال کو مارچ میں اوپن کر رہے ہیں کارڈک سرجری کو. وزیر آباد کی کیپیسٹی بڑھا رہے ہیں. بچوں کے دل میں سوراخ ہے، پیڈیاٹرک جو سرجری ہے، کنجنٹل ہارٹ ڈیزیز، آپ کے علم میں ہوگا کہ CM صاحبہ نے اس پہ ایک پروگرام شروع کیا ہے، اور وہ جو کیو تھی کئی سال کی، اس کو ہم کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. حالانکہ پنجاب میں صرف 8 پیڈیاٹرک سرجنز ہیں، لیکن اس کے باوجود پبلک اور پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت پیمنٹ ساری سرکار کر رہی ہے. جو پرائیویٹ ہسپتال ہمارے ساتھ کام کر سکتے ہیں، جن کے پاس HR موجود ہے، ان کو بھی اس میں ڈال دیا گیا، اور سرکار کی بھی کیپیسٹی بڑھا رہے ہیں. تو کوشش ہے کہ ہر معاملہ جو نا، چاہے وہ کارڈک ہے، چاہے وہ ٹرانسپلانٹ ہے، اس میں چیزوں کو نا بہتر کریں. اچھا سر، بتائیے گا کہ مریم نواز صاحبہ کا بطور وزیر اعلیٰ پنجاب اپنے چچا شہباز شریف کے ساتھ موازنہ کن الفاظ میں کریں گے؟ موازنہ نہیں کر سکتے ہم دونوں کا، دونوں ایک ہی فیملی سے ہیں. شکر اللہ پاک کا اس کا ہے. میں جو شکر ادا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کا سر جھکا کے کہ مسلم لیگ نون کا مقابلہ اپنی ہی کارکردگی سے ہمیشہ ہوا ہے. شہباز صاحب ایک انسٹیٹیوٹ ہیں، ان کا ایک بہت لمبا تجربہ ہے، اور شہباز صاحب نے ظاہر ہے کہ صوبے میں بے شمار دفعہ کام کیا ہے، اور ہم نے ان سے سیکھا ہے. وہ ہمارے لیڈر بھی، ہمارے استاد بھی ہیں. مریم نواز صاحبہ سے میں نے خود ان کو یہ بات کی کہ میں کہا باجی مریم، میں آپ سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ آپ اتنی گرپ کے ساتھ اور ذہانت کے ساتھ کام کریں گی. میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہت کم عرصے میں جس طریقے سے گرپ کی ہے، جس طرح وہ کام کر رہی ہیں، میں بالکل اس کو ایکنالج کروں گا. سر، اگر ہماری عوام کے پاس صحت اور علاج کی تمام سہولیات ہیں تو ہمارے حکمران لندن کیوں جاتے ہیں علاج کے لیے؟ وہ دیکھیں 1 یا 2 بندے چلے جاتے ہیں نا، اس کو سب پہ نہیں ڈال سکتے. چیک اپ کے لیے جو افورڈ کرے گا، مجھے بتائیں جو پاکستانی افورڈ کرتے ہیں، کیا وہ پاکستان سے باہر نہیں جاتے؟ وہ لاکھوں کی تعداد میں. تو اگر چیک اپ کے لیے کوئی باہر چلے جاتا ہے، اس پہ کوئی ممانعت نہیں ہے. ہاں خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایمرجنسی ہو تو ہمارے اسپتالوں میں موجود ہے ظاہر ہے، لیکن وقت کے ساتھ اس میں انٹرونشنز آئیں گی. ہم اگر کہ ہم برطانوی یا امریکن اسپتالوں کا مقابلہ کریں ریسرچ میں، پاسبل نہیں ہے. یہ حقیقت ہے اور ہمیں اس پہ سچ بولنا پڑے گا. لیکن انہی اسپتالوں میں لاکھوں OPD میں لوگ آ رہے ہیں، ہزاروں ایمرجنسیز میں آ رہے ہیں، انڈور میں ہزاروں لوگ داخل ہوتے ہیں، اور یہیں سے صحت یاب ہو کے جاتے ہیں. رائٹ. یہ بتائیے گا کہ اس وقت پاکستان میں گھوسٹ کلینک ہسپتال ہیں؟ یار اگر دیکھو میرے بیٹا علم میں کوئی ایسی بات ہوگی نا، تو وہ تو ممکن نہیں ہے اس کو رہنا. ہاں ہمارے سسٹم میں جو میرا محکمہ ہے، میرے اپنے محکمے میں ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے جو ہمارے علم میں آتی ہے. اب دیکھیں میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. ابھی 7-8 ماہ میں حکومت میں آئے ہیں، ہم نے بے شمار لوگوں کو نکال دیا، اور آپ کو پتہ ہے مجھے اسمبلی بھی جانا پڑا، اسمبلی وضاحت دینی پڑی، لوگ کورٹ سے بھی چلے گئے. تو کیا وجہ کہ اب تک وہ بحال نہیں ہوئے؟ تو بحال ہوں گے ضرور وہ لوگ جو ایماندار ہیں. جو بے ایمان ہیں وہ اس ہسپتال میں کام نہیں کریں گے. اور یہ ہم نے پہلی دفعہ کی ہے.
गंगा राम का जो 14 करोड़ का रिकवरी थी वो भी एंटी करप्शन में हम ही लेके गए हैं, रिकवरी भी हम ही करा रहे हैं। इस तरह रहीम यार खान में 1 करोड़ रुपया ठेकेदार ने काम आधा किया, बाकी पैसे ले गया, उसका भी न्याय में के सबने भेजा है। तो मरियम नवाज साहबा की गवर्नमेंट में या मुझ जैसे एक बहुत आम कारकुन की मौजूदगी में जीरो टॉलरेंस है इस चीज़ पे, इस पे कोई लिहाज नहीं है, इस पे कोई सियासत नहीं है, इस पे कोई सिफारिश नहीं है। करप्शन पे, बेईमानी पे तो कोई चीज़, और घूस पे तो हो ही नहीं सकती। हमारे लिए में आएगी तो बंदा फिर काम नहीं करेगा वहाँ पे। क्या सूबा पंजाब में हेल्थ कार्ड मुअत्तल कर दिया गया है? इसमें बिल्कुल ही सदाकत नहीं है, और ये पता नहीं कौन कह रहा है, अल्लाह जानता है। और मेरा ख्याल ये वही कह रहे हैं जो सोशल मीडिया पे अक्सर दुरुस्त बात नहीं करते। देखिए हेल्थ कार्ड शुरू कैसे हुआ था। नंबर 1, हेल्थ कार्ड 2014 में डिस्कशन शुरू की गई थी, और इसकी पहली मीटिंग हकीकत की बात यह कि मरियम नवाज साहबा ने प्राइम मिनिस्टर हाउस में की थी, जिसमें मैं खुद शामिल था। उसमें सारा तारड़ भी शामिल थी। उसके बाद हमने इसको पंजाब में इम्प्लीमेंट किया, कंपनी बनाई, उस कंपनी को चलाया, इसके कॉन्ट्रैक्ट किया स्टेट लाइफ से, 17 ज़िलों में इसको लॉन्च किया। खत गुरबत से नीचे लोग थे उन सबको इसमें लाए। बहरहाल उसके बाद जब एक और गवर्नमेंट आई, वो इसको यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस पे ले गई। और मैं समझता हूँ कि यूएचआई का जो मॉडल है वो मॉडल ठीक नहीं है। इसलिए ठीक नहीं है कि किसी एमपी एमएनए का या मिनिस्टर का या अरबपति करोड़पति जो बिजनेसमैन है उसका प्रीमियम भी हुकूमत ने देना है। तो उन ममालिक में जहाँ पे पैसे का तक हों वहाँ पे आपको सस्टेन मॉडल पे चलना पड़ता है। हमने उसको सारा चेंज किया है। इस वक्त जो हमारे सरकारी अस्पताल हैं और प्राइवेट दोनों पे सेहत कार्ड चल रहा है, और इसका दायराकार भी हम बढ़ा रहे हैं। हम 2 प्रेजेंटेशन जो है सीएम साहबा को कर चुके हैं, उससे मुसलसल काम जारी है। उसमें हम नई चीज़ें भी ला रहे हैं। उसकी जो कैपेसिटी है 10 लाख की, उसको भी हम बढ़ाएंगे और नए प्रोग्राम उसमें लाएंगे। लेकिन इस वक्त सेहत कार्ड चल रहा है, सरकार में भी चल रहा है और प्राइवेट में भी चल रहा है। पीपल्स पार्टी के साथ आपके इख्तलाफात रहे जिससे आपकी सियासी तरबियत हुई, और अब पीपल्स पार्टी के साथ काम करने का तजुर्बा आपका कैसा रहा, ये बताइएगा। पीपल्स पार्टी के साथ देखें, मेरे वालिद का एक वाक़या बिल्कुल उनके दौर में हुआ है। लेकिन जब मुशर्रफ साहब का दौर था तो हम सब लोग इकट्ठे थे। मुशर्रफ दौर के हम इकट्ठे हुए हैं। ज़रा एक आमरीत का हम लोगों ने मुकाबला करना था। पीपल्स पार्टी के साथ एक अच्छा कोलैबोरेशन है। पीपल्स पार्टी के साथ हमारी एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। दोनों अलग जमातें हैं, दोनों का दस्तूर अपना है, सोच अपनी है, तरीक़ेकार अपना है। लेकिन आपको बाज़ बड़े फ़ायदे के लिए, मुल्क के बड़े फ़ायदे के लिए इकट्ठे होना पड़ता है। और आपको अगर असेंबली में आपने एक अक्सियत हासिल करनी है और किसी एक पार्टी को अक्सियत नहीं है, तो ये पूरी दुनिया में डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, उसमें आपको इकट्ठे होना पड़ता है। सर ये बताएगा कि नून लीग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम पार्लियामेंट की निस्बत एस्टेब्लिशमेंट को ज़्यादा ताकतवर मान चुके हैं, तो इससे हमारी जमहूरियत पर क्या साइड इफ़ेक्ट्स आएंगे? तीनों जो बातें एस्टेब्लिशमेंट को बालाकुवत से क्या मुराद है कि वो एस्टेब्लिशमेंट, ये किसने तस्लीम किया है? ये किसने तस्लीम नहीं किया? ये तस्लीम कोई नहीं कर सकता। एक अंडरस्टैंडिंग होती है, आपकी अपनी फोर्सेस खत्म होनी चाहिए दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ और मुल्क के दफा के लिए। जो हमारे फोर्सेस जो हैं, चाहे वो फ़ौज है, पुलिस है, रेंजर है, वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं, उनकी इज़्ज़त बिल्कुल हमें करनी चाहिए। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में या जमहूरियत में एस्टैब्लिशमेंट का किसका कोई किरदार नहीं है। पंजाब के सरकारी हॉस्पिटल्स में कौन कौन सी तिब्बी सहूलियात का फुकदान चल रहा है, कुछ बताएंगे? देखिए हमारे पास जो शॉर्टेज है ना इस वक्त एनेस्थीसिया की है। हम इस वक्त नए प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं। हमारी जो इंडक्शन है, इंडक्शन से मुराद होती है, इंडक्शन होती है पोस्ट ग्रेजुएशन। एमबीबीएस के बाद जिसने एमएसएमडी प्रोग्राम करना है या एफसीपीएस करना है 5 साल का, वो एक बेसिक है। सीनियर रजिस्ट्रार के लिए, कंसल्टेंट के लिए, एसोसिएट असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए और प्रोफेसर के लिए। तो चीफ मिनिस्टर साहबा ने हमें जो वीकली मीटिंग करते हैं उसमें वाज़ेह हिदायत दी है। हम उस जो सीट्स हैं पोस्ट ग्रेजुएशन, एक तो हम उनमें इजाफा कर रहे हैं, और वो स्पेशलिटीज़ जो शॉर्ट हैं उनमें हम डिप्लोमा भी 200 का शुरू कर रहे हैं। आने वाले 1, 2, 3 साल में जो शॉर्टेज है ना, इसमें इंशाल्लाह कमी होगी। हेल्थ और मेडिसिन सेक्टर में अगर भारत के साथ ताउन बढ़ाया जाए तो क्या समझते हैं कि आवाम को सस्ती अद्वियात मिल सकती हैं? देखिए मेरे ख्याल में तो उसका हल ये है कि इंडिया से जो बेसिक आती थी ना चीज़ें हमें, वो एक्टिव इंग्रेडिएंट आता था, रिसिपिएंट नहीं आता था। यानी वो दवाई का वो कंपोनेंट जिससे उसने असर करना है। हमारा सूरत ये है कि हम 5% हम तैयार कर रहे हैं, 95% हम इम्पोर्ट कर रहे हैं चाइना से, दुबई से, मुख्तलिफ जगहों से। तो फार्मास्यूटिकल जो हमारी एसोसिएशन है, वो कि वो मेरा शायद दायराकार नहीं है, वो वफाक का ड्रैप का दायराकार है। हमारी कोशिश ये होती है कि हम एक्टिव इंग्रेडिएंट अपना तैयार करें, लेकिन वक्त के साथ साथ इस पर हमारी इंडस्ट्री काम कर रही है और 70 ममालिक में हमारी इस एक्सपोर्ट हो रही है। मेरा ख्याल है कि आने वाले चंद सालों में हमारा जो इन्हिसार बार में बहुत कम होगा इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम।